अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज हमारा टॉपिक होने वाला है एक्सप्लोरिंग डिफरेंट कल्चर। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे एंड दैट विल बी इंटरेस्टिंग टॉपिक। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो कल्चर होता क्या है? कल्चर का मतलब है सकाफत। सकाफत हमें विरासत में मिलती है हमारे आबाओ अजदाद से, तो फिर हमारे बच्चों को पहुँचती है, फिर उनके बच्चों, तो पूरा एक साइकिल चलता है। और दुनिया में हज़ारों किस्म के कल्चर्स है, और वो भी अलग कंट्री में, अलग प्लेसेस में और अलग जगहों में। वो भी मैंने जिस क्या बताया, हज़ारों किस्म के कल्चर होते हैं। जैसे पाकिस्तान में अराउंड 5 कल्चर है या उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। फिर सवाल आते हैं, हम नए कल्चर क्यों एक्सपीरियंस करें? हमारा अपना कल्चर हमारे लिए सही है, हमारे आबाओ अजदाद उसको फॉलो करते आ रहे, बस हम भी फॉलो करें। हम न्यू कल्चर क्यों एक्सपीरियंस करें, क्या वजह है? तो आपको मैं इसके 3 रीज़न बताऊंगा। सबसे पहले, बिल्ड एम्पैथी। एम्पैथी आपके अंदर बिल्ड होती है, आपके अंदर मतलब प्यार बिल्ड होता है, आपके अंदर एहसास बिल्ड होता है एक दूसरे के लिए। जैसे अगर मैं बलूचिस्तान के कल्चर के बारे में लर्न करूँगा, बलूचिस्तानियों के बारे में, उनका जो कल्चर है, आई विल लर्न अबाउट वो कौन से कपड़े पहनते हैं, वो कैसे खाते हैं, कैसे उठते हैं, कैसे बैठते हैं। फिर थोड़ा सा प्यार मोहब्बत और हमारा उनके साथ दिली लगाव हो जाएगा। तो इसलिए बिल्ड एम्पैथी हो जाता है। और जब आप नए कल्चर के बारे में लर्न करते हैं, आप बहुत इम्प्रूव करते हैं। जैसे आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, दुबई में कितने कल्चर्स है, पाकिस्तानी, इंडियन। जब टीवी के सामने आते हैं स्क्रीन पर, तो कितना झगड़े वगैरह, एक दूसरे के पीछे गालियाँ और वगैरह वगैरह, वैसे अपना एनर्जी वेस्ट कर रहे होते हैं। लेकिन अगर आप दुबई जाएंगे, पाकिस्तानी और बंगाली और उसके साथ इंडियंस इकट्ठे एक कंपनी में बात करते हैं, इकट्ठे एक रूम में सोते हैं, इकट्ठे जाते हैं, इकट्ठे आते हैं। तो उनको उनके कल्चर के बारे में पता है, तो कितना ज़्यादा इम्पेक्ट बना, मतलब प्यार मोहब्बत उनके दिल में बना तो बना है। फिर उसके साथ सेकंड जो है, फास्टर कनेक्शन। फास्टर कनेक्शन आपको दूसरा फ़ायदा मिलता है। अगर आप एक कल्चर के बारे में लर्न करेंगे, तो आपको फास्टर कनेक्शन होगा। अगर आपको मतलब इंडियन लैंग्वेज के बारे में पता ना हो, और एक ऐसे लफ्ज़ इंडियन बंदा आपको बोले कि आपको थोड़ा सा बुरा लगे, तो मतलब आपको ये पता नहीं हो कि ये इनके ही कल्चर के अंदर ऐसे बात की जाती है, तो फिर आपको उनके साथ मतलब दोस्ती टूट जाती है। तो अगर आपको कल्चर के बारे में इनके बारे में आपको पता हो, इनके कल्चर के बारे में आपको पता हो, तो आपका कनेक्शन जल्दी बिल्ड होता है। आप ज़्यादा करीब रहते हैं, आप ज़्यादा एक दूसरे के साथ बात करते हैं। आप समझते हैं कि मैं इसके साथ बात कैसे करूं, आपको बातों करने का तरीका भी आ जाता है कि मैं इसके साथ अगर बैठूं, तो अगर मैं इनफॉर्मल वे के साथ बात करूंगा तो इसको अच्छा लगेगा, बुरा लगेगा। तो हर ए टू जी थिंग आपको पता लग जाता है। अगर वो मंदिर जाता है तो आपको एक मतलब आपको आम दिखते, इसलिए आपको उसके कल्चर के बारे में पता है कि हाँ, ये मंदिर जाते हैं। और अगर किसी को पता ना हो, तो ऐसे कर रहा है, हाँ ये किधर जा रहे हैं, ये मस्जिद क्यों नहीं जा रही, इधर क्यों जा रहे? तो फिर उस बंदे को भी फिर अच्छा नहीं लगता यार, या उस जो खुद बोल रहा है उसको भी खुद अच्छा नहीं लगता। पर्सनल ग्रोथ, ये थर्ड पॉइंट है। जब आपको एक जगह के बारे में पता लगता है कि हाँ, इधर ये लोग ये खाते हैं, इधर लोग ऐसे बात करते हैं, इधर लोग ऐसे बिहेव करते हैं, तो आप उनसे कुछ सीखते भी है। अगर आप एक अरेबिक बंदे के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे, तो आपको उनके उनके आदाब को जवाब देके कि आपको अच्छा लगेगा, आपको काइंड फील होगा। वो लोग जो है वो अपने मजदूरों के साथ, अपने लोगों के साथ थोड़े से काइंड होते हैं। तो आप उससे ये लर्न करेंगे या नहीं करेंगे? ये आपकी सेल्फ ग्रूमिंग है, सेल्फ ग्रोथ है या नहीं है ना? तो आपको ये एक फ़ायदा मिल गया। दूसरी बात, अगर आपको एक कल्चर, इंडियन कल्चर के बारे में आपको पता लगता है, और आप एक इंडिया में है, तो आपको पता लग गया कि ये लोग खाने में ये पसंद करते हैं। आप एक खाने का रेस्टोरेंट खोल ले उधर, तो आपको फ़ायदा हुआ नहीं हुआ? तो आपको फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ? आपको फ़ायदा हुआ, आपको पैसे भी मिल रहे हैं, आपको कल्चर के बारे में और नॉलेज भी मिल रही है। तो एक कल्चर की वजह से आपको कितना बड़ा बिजनेस मिला, क्या आप सारे लोग आ रहे और तुम सिखा रहे, तो कितना बड़ा फ़ायदा मिलता है। बिहेवियर, आप उनसे बिहेवियर सीखते हैं, आप उनसे उनका फूड
کہ ہر چیز اگر آپ پھر ایک ریسٹورینٹ بھی کرنا چالو کرنا چاہے ایک 5 اسٹار، تو آپ کو پتہ ہوتا ہے یہ لوگ کیا کہتے ہیں، یہ لوگ کیا کہتے ہیں، تو آپ کو آپ کے سیلف گرومنگ بھی پھر ہو جاتی ہے۔ ابھی ہم نے بات کی ہے امپورٹنس آف لرننگ اے نیو کلچر۔ ابھی ہم بات کریں گے ایک نیا کلچر، آپ کو میں آئیڈیا دوں گا نیا دنیا میں اوور آل ورلڈ دنیا میں کیسے کلچر ہوتے ہیں۔ تو میں ابھی بات کروں گا جاپان کے بارے میں۔ سب سے پہلے جاپان ہاسپٹیلٹی اور سمپلسٹی دنیا بھر میں ان کو جانا جاتا ہے ان 2 چیزوں پر۔ پھر اگر ہم ان کے کلچر کے بارے میں بات کریں تو یہ جھک کے سلام کرتے ہیں، یہ جب لوگ ساتھ ملتے ہیں تو جھک کے یہ لوگ جھکتے ہیں اور پھر سلام کرتے ہیں۔ پھر دوسرا یہ لوگ کبھی بھی یہ لوگ کبھی بھی بات نہیں کاٹتے۔ مطلب میں اگر بات کروں جی آپ کیسے ٹھیک ٹھاک، تو یہ کبھی یہ نہیں کہتے کہ ہاں یہ بیمار ہے، یہ خراب ہے۔ مطلب جب وہ بات ختم کر دیتے ہیں تو پھر وہ دوسرا بندہ جواب دیتا ہے کہ ہاں یہ بیمار ہے، تھوڑا سا اس کا طبیعت خراب ہے، تو کبھی بھی بات نہیں کاٹتے۔ تیسرا، جب بھی کسی کے گھر جاتے ہیں تو جوتے اتار کر گھر میں انٹرنس کرتے ہیں، ان کے گھر میں کارپیٹ ہوتی ہے، تو یہ ایک کلچر ہے۔ پھر آخری میں اپنے ٹیچر، اپنے جو ان کے گیسٹ ہیں اور اپنے بڑوں کا شدید احترام کرتے ہیں۔ تو ابھی ہم میکسیکو بھی بات کریں گے۔ میکسیکو میں موسیقی، رنگی اور خوشی یہ ان کا دینی یا خاندانی ایک رواج ہے۔ ان کا ایک بہت عجیب قسم کا کلچر ہے۔ کیوں عجیب قسم کا ہے کہ اور ایک انگلش یا برٹش ملکوں میں فیملی کلچر نہیں ہوتا، مطلب ایک اکٹھے سارے لوگ، مطلب چچا چچی اور پھر بھائی کی جو فیملی ہے ساری، مطلب جوائنٹ فیملی میں نہیں رہتے۔ لیکن میکسیکو میں لوگ پسند کرتے ہیں، جو لوکل لوگ ہیں وہ پسند کرتے ہیں کہ وہ ایک جوائنٹ فیملی میں رہے۔ پھر جو دوسری بات ہے، یہ اپنے بڑوں کا احترام بہت ضرور ہی سمجھتے ہیں، مطلب یہ سمجھتے ہیں دیٹ از اور فرسٹ پرائیورٹی۔ سو یہ ہے فل میکسیکو کا۔ ابھی ہم بات کریں گے فرینچ۔ تو فرینچ اس چیز کے لیے مشہور ہے اپنے کلچر میں، خوبصورتی، مفاصتی آداب، قانون اور مذہب معاشرتی آداب کے لیے مشہور ہے۔ تو فرینچ میں لوگ زیادہ بچوں پر تعلیم اور تربیت پر بہت زیادہ غور کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگ جوائنٹ فیملی پسند نہیں کرتے ہیں، ایک عام اونلی ون فیملی ہی لیونگ یہ پسند کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آداب کے بہت ہی زیادہ خیال رکھتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ شادی کو بھی بہت ترجیح دیتے ہیں، لیکن شرائط پر۔ کیسے شرائط؟ مطلب اگر ایک اس کا ہسبینڈ کام کر رہا ہو تو اس کی جو وائف ہے وہ بھی کام کرے گی، تو ایسے اور بھی شرائط ہوتے ہیں۔ تو ابھی ہم بات کریں گے ہاؤ ٹو ایکسپلور کلچر۔ سب سے پہلے جو پوائنٹ آتا ہے سفر کریں۔ جب آپ زیادہ سفر کریں گے تو آپ کو زیادہ کلچر کے بارے میں نالج ملے گی۔ کتابیں پڑھیں، جب آپ کتابیں پڑھیں گے آپ کو ڈیٹس اور کلچر کے بارے میں پتہ لگے گا، جیسے کہ اوٹومن امپائر ترکی میں، تو آپ کو کہ کلچر اور ہر چیز کے بارے میں پتہ تھا وہ۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو میلوں میں شرکت لے، جیسے کہ ہمارا لوک ورثہ ہے، تو آپ میلوں میں شرکت لے، نئی زبانیں سیکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ثقافتی میلوں میں شرکت کریں۔ جب آپ ثقافتی میلوں میں شرکت کریں گے آپ کو بہت آئیڈیا ہوگا، جیسے ہمارے اسلام آباد میں لوک ورثہ ہوتا ہے۔ انٹرنیشنل کھانے کا، جیسے ہمارے پاکستان میں ہمارے کے پی کے میں کباب بہت مشہور ہے، تو اور ملکوں میں اور کھانے بہت مشہور ہوں گے۔ کنکلوژن میرا یہ ہے کہ نہیں، جب آپ کلچر سیکھیں گے آپ کو بہت امپرومنٹ ملے گی، اور جب آپ نئے لوگ ساتھ ملیں گے آپ کو اور بھی امپرومنٹ ہوگا۔ تو آئی ول سجیسٹ یو کہ نئے کلچر ملے، اور جب آپ کے ساتھ نئے کلچر کے لوگ ملیں گے تو ان کو ایکسیپٹ کریں، اپنی زندگی میں لائیں ان کو۔ تو آج اتنا ہی، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔